ड्रामा सुन मेरे दिल में सदफ और बिलाल की शादी कैसे होगी? भाई शादी तो वैसे ही होगी जिस तरह से होती है, लेकिन वो मुआवजा कौन सा होने वाला है भाई, जिसके बाद आपको ये दिखाया जाएगा कि सदफ बिलाल को ये बोलेगी कि मैं तुम्हारे बगैर नहीं रह सकती, मुझसे शादी कर लो, मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई, आपकी यादों में खोई रहती हूँ। ये सारी सिचुएशंस कब आएंगी, कैसे आएंगी, तो आज की वीडियो में मैं आपको एग्जैक्टली बताने जा रहा हूँ और अमार का मुस्तकबिल क्या होगा उस पर भी हम बात करेंगे। तो भाई साहब, इससे पहले कि मैं बाकायदा आगाज करूँ अपनी वीडियो का, इस ड्रामे के ऊपर थोड़ा सा ऑपरेशन बनता है जो मैं करना चाहता हूँ। वो अपने आप को बेच भी दे तो मुझे खरीद नहीं सकता। देखिए, सदफ वो लड़की है जो अपने भाई से बेहद मोहब्बत करती है, इतनी मोहब्बत करती है कि उसकी जान के बदले अपनी इज्जत भी बेचने को तैयार थी, खुद को कुर्बान करने को तैयार हो गई थी। जब उसने बिलाल से 8 करोड़ रुपया मांगा था अपने भाई की सेहत के लिए, तो सदफ ने बार बार मेंशन किया था कि मुझे बताओ मुझे क्या करना होगा, और जबकि बिलाल उसको इनकार कर रहा था कि मुझे आपसे कुछ नहीं चाहिए, लेकिन फिर भी वो कह रही थी कि नहीं मुझे बताओ, कुछ तो करने दो, कुछ तो मेरा बनता है ना, ऐसे मुझे नींद नहीं आएगी कि मैंने आपसे पैसे क्यों लिए, मैं तुम्हारी हर ख्वाहिश पूरी करना चाहती हूँ। कि एक लड़की जो अपने आप को बेच रही है, वही लड़की शादी से इनकार कर रही है। हाउ इज इट पॉसिबल भाई, कैसे हो सकता है ऐसा कि आप हमेशा की बातों को लेके इतना सीरियस हो चुकी हैं कि एक ऐसा बंदा जिसने आपके लिए इतनी कुर्बानियां दी हूं, वो इज्जत के साथ आपको प्रपोज कर रहा है, आपका हाथ मांग रहा है, और आप उसको जिस लहजे में इनकार कर रही हैं और जिस तरह से उसका प्रपोजल आपने ठुकराया है सिर्फ हमेशा की बात को लेके, ये कैसे हो सकता है? ये बहुत ही सस्ती रीजन है भाई जो इस ड्रामे के अंदर लाई गई है। खलील साहब, थोड़ा सा तो आप ध्यान कर लेते। अच्छा, यहाँ पर हमेशा को भी यकीन हो चुका है कि जो सदफ का माइंड है वो उसको इस्तेमाल नहीं कर रही, वो मिच्योर नहीं है, वो दूसरों की बातों को सीरियस ले लेती है और उसी बात पे चलना शुरू कर देती है। उसने बड़ी अच्छी मिसाल दी है कि जनाब जो बिलाल है ना, उसको सिंगापुर में एक होटल जो है वो बड़ा पसंद आ गया था, तो उसका जो ऑनर था वो इसको बेच नहीं रहा था, तो चूंकि उसको ये होटल पसंद आ गया था तो उसने डबल कीमत पर उसको खरीद लिया। मतलब कि बिलाल जिद का बड़ा पक्का है और उसने तुम्हें खरीदने की सोच ली है तो तुम्हें खरीद रहा है। तो एक चीज तो कंफर्म है कि सदफ मिच्योर नहीं है। जहां तक खलील साहब ने दिखाया है कि सदफ के अंदर वो काबिलियत ही नहीं है कि वो अपने दिल की सुने, अपने दिमाग की सुने, थोड़ा सा पीछे लेके जाए ना आपको कि जहां आप खुद को बेच रही हो, क्या वो आसान था? या शादी करना आसान है, रिस्क लेना आसान है? भाई आप एक बार शादी तो करो, बाद में देखा जाएगा कि बिलाल तुमसे इंतकाम अपनी माँ का लेता या नहीं लेता। ये तो बहुत आसान है भाई, लेकिन उससे भी मुश्किल काम आप कर रही थी तब जब 8 करोड़ के बदले आप अपनी इज्जत नीलाम करना चाहती थी। और उस कन्वर्सेशन के अंदर आपने कई मर्तबा ये बोला है कि नहीं मुझे कुछ तो बताओ बिलाल साहब, मुझे क्या करना होगा, मैं किस तरह से आपको खुश कर सकती हूँ। तो कंपैरिजन करो कि अब शादी करना आसान है या वहाँ पर इज्जत नीलाम करना आसान था। तो चीजें सारी जो है ना भाई साहब वो मंतक से हट चुकी हैं। अब सदफ को ये शो किया जा रहा है कि ये उस काबिल ही नहीं है कि इससे बंदा शादी करे या इसके साथ मोहब्बत की जाए, क्योंकि जिस तरह से आपने दिखाया है कि वो इतनी खुश है अमार के साथ, झूम रही है, उसकी टाई ठीक कर रही है, ये भी भूल गए हैं कि जनाब हम ऑफिस के अंदर हैं, थोड़ा मैनर्स होते हैं। मतलब कि कैसे वो अमार से मोहब्बत कर सकती है जिसने पहले कोई मोहब्बत का दावा ही नहीं किया। आप लोगों को अमार की वो हालत याद होगी जब वो सदफ के घर आता था और साथ जहर लेके आता था, ब्लैकमेल कर रहा था बार बार, और फिर भी सदफ नहीं मानी थी और कह रही थी कि मेरी तरफ से भाड़ में जाओ, मैं आपसे मोहब्बत नहीं कर सकती। तो अब भाई कौन सी मुसीबत आन पड़ी है? अब ऐसा अमार ने क्या जादू कर दिया है कि जनाब सदफ भाग रही है उसके पीछे? बिल्कुल ये मैच्योर सीन दिखाया गया जनाब। तो खैर अब होने ये जा रहा है कि ज़ाहिरी तौर पर आपको ये लग रहा है कि सदफ और अमार की शादी होने जा रही है। तो चूंकि जो सदफ है वो दूसरों की बातों पे चलती है, तो उसकी माँ ने बोला है कि अमार को बोलो कि अपने साथ कोई ना कोई बंदा तो लेके आए, अब अकेला मुंह उठा के आएगा तो अच्छा नहीं लगेगा। तो वो फौरन से अमार को फोन करती है अपनी माँ की बात को मान के और कहती है कि जनाब तुम अकेले नहीं आओगे, अगर तुम्हारे माँ बाप नहीं है तो अपने चाचा मामा किसी को तो लेके आओ भाई। तो अमार ये कहता है कि तुमने मुझसे शादी करनी है कि या मेरे रिश्तेदारों से? तो वो कहती है कि अगर तुम अकेले आओगे तो मैं आपसे शादी नहीं करूंगी। लो जी जनाब, पहला नतीजा आ गया, उसने कर दिया इनकार। अब अमार क्या करेगा? वो अपनी गुर्बत सुनाएगा हमशा को। हमशा फिर से परेशान हो जाएगी कि ये क्या हो गया, मेरा मिशन तो नाकाम हो रहा है। फिर हो सकता है अगर आप एक लम्हे के लिए मान जाओ कि अमार बिलाल के सामने रोएगा और कहेगा कि उसने इनकार कर दिया। तो ये भी हो सकता है कि वो फूलों का गुलदस्ता लेके सदफ के घर पहुंचे और उसकी माँ से अमार के लिए अपनी महबूबा का रिश्ता मांगे, जो कि बहुत ही ज्यादा मुश्किल पेनफुल लम्हा होगा बिलाल के लिए। अब हो सकता है कि वो उसको तो इनकार ना करे, कहे कि जनाब अगर अमार के साथ आप लोग आए हो तो ठीक है, हम डन कर रहे हैं। एक लम्हे के लिए रिश्ता डन भी हो जाएगा, लेकिन उसके बाद फिर क्या होने वाला है? तो आप लोगों को दिखाया जाएगा कि जैसे ही अमार की प्रमोशन हुई है तो उसकी टोन चेंज हो गई है। मतलब कि सदफ को ये एहसास होगा कि अब अमीर होने के बाद वो मुझे भाव नहीं दे रहा। तो अब सदफ जो है उसके अंदर गलतियां निकालना शुरू कर देगी। वो सोचेगी कि इसके पास अगर कुछ पैसा आ भी गया है तो ये कौन सी हरकतें कर रहा है, ये तो चेंज हो रहा है।
اور یہ آپ کو دکھایا جائے گا. عمار ویسا نہیں ہے جس طرح سے آپ لوگوں کو شو کیا جا رہا ہے. اب اس کے پیچھے بھی بہت بڑی ریزن ہے کہ اس کے ماں باپ کدھر ہے. ایسی بھی کیا نوبت ہے کہ اس کے چچا ماما کوئی بھی نہیں آ رہا اس کے لیے. اتنا تنہا کیوں ہے, اکیلا کیوں ہے, یہ بھی ایک بہت بڑا راز ہے جو بعد میں آئے گا اور اس کی شادی میں رکاوٹ ڈالے گا. تو اب صدف آہستہ آہستہ عمار سے خفا ہوتی جائے گی اور پھر اوپر سے زاویار بھی صدف کو یہ بول رہا ہے کہ مجھے اچھا نہیں لگ رہا, میرے اندر کچھ ایسی فیلنگز آ رہی ہیں کہ مجھے لگتا ہے کہ تمہاری جو شادی ہے نا وہ عمار سے نہیں ہونی چاہیے, یہ اچھا نہیں ہو رہا. اور اوپر سے اس کی ماں بھی یہ سوچے گی کہ بلال کا آپ صبر دیکھو کہ کس طرح سے وہ اپنی محبوب کا رشتہ اپنے امپلائے یا کسی اور کے لیے مانگنے آ گیا ہے. تو وہ بھی کہے گی کہ ہمیں یقین کرنا چاہیے بلال کی محبت پر, اس کی باتوں پر, یہ ہم جو بھی کر رہے ہیں یہ غلط کر رہے ہیں. تو یہ ساری چیزیں مرج ہو جائیں گی. مطلب کہ عمار کی ٹون, عمار کے بیک گراؤنڈ پہ شک کرنا, اوپر سے جو بلال کی خاموش محبت ہے وہ بار بار اٹیک کر رہی ہے لوگوں کے اوپر. تو یہ ساری چیزیں جب چل رہی ہوں گی تو صدف کے لیے بہت مشکل ہو جائے گا پھر سے کہ میں اب شادی کس سے کروں. تو یہ شادی پینڈنگ بھی ہو سکتی ہے. اور اگر یہاں تک نوبت آ جاتی ہے کہ شادی ہو رہی ہوتی ہے اور آپ کو ڈانس بھی دکھایا جائے گا, بڑی خوشی سے جھوم رہی ہوگی صدف اور ساتھ اس کے عمار بھی, تو وہاں پہ بھی ایک نیا ٹوسٹ آ سکتا ہے. وہ یہ ہے کہ عمار کی ایک لور ہے جو اس سے بہت زیادہ محبت کرتی ہے, اور جب عمار نے اس کو ٹھکرایا تھا تو وہ بیچاری یہ ملک چھوڑ کر چلی گئی تھی, وہ واپس آئے گی, وہ اس شادی کے اندر بھی رکاوٹ بن سکتی ہے. اس کے علاوہ ایک اور چیز بھی ہے کہ جو ہمشا کا فیونسی ہے وہ ہمشا کو جلدی نہیں چھوڑنے والا, وہ بھی انٹری مارے گا پھر سے اور ہمشا کے اوپر غصہ کرے گا, اور ہمشا اس کو پھر بتانے پہ مجبور ہو جائے گی کہ میں کسی اور سے محبت کرتی ہوں. اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ بتا دے کہ میں بلال سے محبت کرتی ہوں, بلال کو چاہتی ہوں, اس سے شادی کرنا چاہتی ہوں, سو پلیز میری لائف سے چلے جاؤ, مجھے تنگ کرنا چھوڑ دو. تو یہ ساری چیزیں ہو سکتا ہے کہ اسی دوران صدف کے پاس پہنچ جائے. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ شادی سے پہلے یہ ساری چیزیں اوپر ہو جائے کہ ہمشا اصل میں بلال تک پہنچنا چاہتی تھی, یہی وجہ تھی کہ مجھے بھڑکا رہی تھی اتنے عرصے سے, میرا راستہ آسان ہو سکے اور میں بلال تک پہنچ سکوں. تو وہ چیزیں جب اس کے مائنڈ میں آئیں گی کہ اگر بلال اتنا برا ہوتا کہ جس طرح سے ہمشا نے مجھے بتایا ہے کہ وہ اپنی ماں کا انتقام لے گا جس سے بھی وہ شادی کرے گا, تو وہ خود کیوں شادی کرنا چاہتی ہے بلال سے. اس کے بعد وہ اپنے دل و دماغ کی سنے گی اور عمار کو چھوڑ دے گی. تو بھائی صاحب یہ ہے سارا سیکوینس جو کہ مجھے دکھائی دے رہا ہے. یہ سٹوری جو ہے نا صرف لٹکی ہوئی ہے جناب ہمشا کے اوپر, عمار کے بیک گراؤنڈ کے اوپر اور ہمشا کے فیونسی کے اوپر. اور دوسری طرف جو بلال کی محبت ہے, جتنی سنسیئرٹی اس کے اندر دکھائی گئی ہے بھائی, اس کا پھل بھی تو اس کو ملنا ہے نا. تو گریجولی صدف کو یہ احساس ہونا شروع ہو جائے گا کہ اس نے مجھ سے تو کچھ بھی نہیں مانگا, کچھ بھی نہیں چاہا, حتیٰ کہ اس نے مجھے اب کال بھی کبھی نہیں کی. مطلب بلال کے بارے یہ سوچ رہی ہوگی اس نے میرے بھائی کے ساتھ اتنا بڑا احسان کیا, اس کو بون میرو دیا, اس نے اتنی قربانیاں دی ہیں, اور پھر اگر اس کے دل میں کچھ ایسا ہوتا تو عمار کی پروموشن نہ کرتا, اگر پھر بھی اس کے دل میں کچھ ہوتا تو عمار کے لیے میرا رشتہ مانگنے نہ آتا. تو اس کو یقین ہو جائے گا کہ جو کچھ بھی تھا, جو مس انڈرسٹینڈنگ تھی, یہ ہمشا کی بدولت تھی, بلال حقیقت میں ایسا نہیں تھا. تو ہو سکتا ہے کہ سٹوری کے اندر کچھ اور بھی سسپینس ڈالے جائیں, کچھ اور بھی کریکٹر اس کے اندر ڈالے جائیں, لیکن ایگزیکٹلی جو سٹوری ہے وہ مجھے یہی نظر آ رہی ہے. اسی طرح سے ہی صدف اور بلال ایک ہوں گے اور شادی کریں گے, اور عمار جو ہے وہ بیچارہ پھر پھنس جائے گا, اور ہو سکتا ہے کہ اس کی شادی اپنی اسی لور سے ہو جائے جو بیچاری اس کو چھوڑ کے چلی گئی تھی. اور رہی بات ہمشا کی, تو اس کے ساتھ وہی ہوگا جس طرح سے یہ اکثر ہوتا ہے کہ جو انسان دوسروں کی محبت کو تباہ کرتا ہے تو اس کو اپنی محبت نہیں ملتی. تو ایک وقت آئے گا کہ وہ اپنے فیونسی کے پیچھے بھاگے گی کہ کسی طرح سے تم مجھے اپنا لو, لیکن وہ بھی اس کو نہیں اپنائے گا, وہ بھی اس کو چھوڑ جائے گا اور ہمشا اکیلی رہ جائے گی. تو بھائی صاحب یہ ہے اس کی سٹوری. اوور آل ڈرامہ بہت اچھا جا رہا ہے, ٹائم کے ساتھ ساتھ یہ اپنی گرپ مضبوط کر رہا ہے, اپنی آڈینس کو کیچ کر رہا ہے. تو فی الحال آج کے لیے بس اتنا ہی. ہم آپ کو بہت جلدی ملیں گے کسی اور ڈرامے کے نئے ریویو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.